मैं गारंटी देता हूँ हर बंदा फ़ीस यहाँ रिकवर कर लेता है। सही उन पैसों के चक्कर में हो जाते हैं वो इलीगल। 500 पे किंगस्टन यूनिवर्सिटी मैंने सुना है। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर न्यू वीडियो। तो यार कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होगे। तो यार मुझे अच्छे से याद है कि मैंने आज जुबली इवेंट की वीडियो अपलोड करनी थी, बल्कि कल करनी थी, लेकिन यार दरअसल समर्स शुरू हो गए हुए हैं और समर्स में आपको पता है भाई फ़ीस निकालनी पड़ती है। तो मैं थोड़ा सा लेट हो गया और उसमें ना एडिटिंग बहुत ज़्यादा होने वाली है, तो इस वजह से मैं बना नहीं पाया। लेकिन मुझे काफ़ी कमेंट्स और कुछ इनबॉक्स भी आए थे इंस्टाग्राम पे कि यार हम अगर यहाँ आके इलीगल हो जाएं तो हम यहाँ पे कैसे पैसे कमा सकते हैं, या हमारे पास अगर हम फ़ीस ना दे पाएँ तो क्या करना चाहिए, हमें घर से मंगवाएं। तो मैंने सोचा कि यार आज आपको बताता हूँ कि पहली बात कि यहाँ इलीगल बच्चे होते क्यों हैं, और दूसरा ये कि अगर आप होते हो तो इलीगल और लीगल में फ़र्क क्या है। तो यार पहली बात यह है कि भाई उनसे यहाँ पे आके फ़ीस नहीं निकलती। फ़ीस क्यों नहीं निकलती कि यार घर पे आके बैठे रहते हैं। भाई यहाँ पे काम लेना है तो आपको बहुत एफ़र्ट करनी पड़ती है। हाँ, यहाँ पे सब कुछ ऑनलाइन है, लेकिन अगर आप भाई उनके दरवाज़े पे जाके भी उनसे जॉब का कहोगे तो डेफ़िनेटली आपको जॉब जल्दी मिलेगी। ये बात मैंने आजमाई हुई है। ऑनलाइन मैंने भी ऑनलाइन के चक्कर में बड़ी देर बैठा रहा हूँ घर। 1 महीना मेरा भी ज़ाया हुआ, पर उतने देर में आपको डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी आते हैं तो इतनी जल्दी भी नहीं मिलती। लेकिन अगर आप उनके पास जाके जॉब का कहोगे तो बहुत से ऐसे रेस्टोरेंट्स हैं जो आपका फॉर्म वहाँ पे फिल करके वहाँ पे आपको जॉब दे सकते हैं। तो वरना यहाँ पे यार ये है कि काफ़ी, क्योंकि यहाँ पे ना डायरेक्ट लिंक बहुत मुश्किल से होता है आपका। बीच में कोई ना एजेंट बैठा होता है जो आपको डायरेक्ट होने नहीं देता। आप जितना भी नेट पे देख लोगे ना 90% वो इनडायरेक्ट ही आपको जॉब मिलती है किसी कंपनी के थ्रू। तो उनको पहली बात तो भाई जॉब नहीं मिलती, जॉब नहीं मिली तो भाई पैसे नहीं होंगे, तो भाई उन पैसों के चक्कर में हो जाते हैं वो इलीगल। तो यार देखो, टाइम लगता है, हर चीज़ को टाइम लगता है। कम अज़ कम मैं बता रहा हूँ 3 माह कम अज़ कम लगते हैं। अगर तो आपका यहाँ कोई रिलेटिव है, कोई दोस्त है जो आके आपको जॉब दिला दे, या आपको ही आते मिल जाए तो यार वेल एंड गुड है। मैं ये नहीं कहता कि 3 महीने ही लगते हैं, ठीक है, लेकिन कम अज़ कम 3 महीने लेके चलो जो आपको लगते ही लगते हैं। आपके यार बैंक कार्ड्स वगैरह बनते हैं, आपने नेशनल इंश्योरेंस वगैरह अप्लाई करना होता है, उसके बाद बीआरपी कुछ का लेट हो जाता है, कुछ का काफ़ी लेट हो जाता है। तो यार काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं, पर कम से कम 3 महीने लेके चलो। और ये ना सोचो कि यार आपने घर पैसे आते ही आपने यहाँ से ना 2 लाख घर भेज दिया, 3 लाख घर भेज दिया, तो यार ऐसा कोई चक्कर नहीं होने वाला। ख़ास तौर पे अगर आप इंटर के स्टूडेंट हो तो मेरी बात ये ध्यान से सुन लो यार। कम अज़ कम 1 साल की फ़ीस दे के आओ। यार मैं गारंटी देता हूँ आप यहाँ पे फ़ीस रिकवर कर लोगे और अगले साल की फ़ीस भी दे दोगे। लेकिन ये ना करना कि यार 6 महीने की देके आओ, क्योंकि यार जो इंटर के होते हैं ना वो मैच्योर नहीं होते और ज़्यादा काम करने के आदी भी नहीं होते, तो वो यहाँ पे आके ना फंस जाते हैं। और सबसे ज़्यादा इलीगल होते भी वही हैं। उनको करता कौन है? सेकंड बात, भाई यहाँ पे आके ना मैंने ये देखा, जब मैं दूसरे दिन आया था ना तो मुझे दूसरे दिन ही इतने लोग इलीगल मिल गए थे कि मैं आपको बता नहीं सकता। अब वो क्या निज़ाम है, उनका निज़ाम ये होता है कि वो आपको काम ऐसे बताते हैं जो आप काम करते रहोगे और आपकी यूनिवर्सिटी छूट जाएगी। तो भाई एक जो बैड न्यूज़ है ना इलीगल बच्चों के लिए वो ये है कि अब जो बीआरपी मिलता है, पहले बीआरपी होता था कि चलता रहता था, आप उस पर जितना मर्ज़ी काम कर सकते थे। लेकिन अगर अब आप बीआरपी ले भी लेते हो तो लेने के बाद आपकी यूनिवर्सिटी जो होम ऑफिस है वहाँ पे ईमेल कर देती है कि ये बच्चा हमारे पास नहीं आ रहा, और आपका अकाउंट पीछे से फ्रीज़ कर देती है। क्योंकि अब बीआरपी को चलाने के लिए भी एक कोड आता है, कोड का नाम मुझे भूल गया, फिर भी मैं यहाँ लिख दूँगा अगर मुझे याद आया। तो वो कोड आपको देना पड़ता है आगे जहाँ पे आपने जॉब करनी है। तो भाई आपको तब मसला होगा, आपका वो नहीं चलेगा। फिर आपको वही जो बच्चे पूछते हैं कैश इन हैंड क्या होता है, वो काम करना पड़ता है। और उसमें 5 पाउंड 6 पाउंड यार जो आपने 5 महीने में कमा लेना है ना एनआई पे, वो आप 1.5 साल कमाते रहोगे कैश इन हैंड में, इतना फ़र्क पड़ जाता है। तो भाई दूसरी बात तो ये थी। तीसरी बात ये कि यार अब आप आ रहे हो इंटर में, मास्टर्स की बात बाद में करते हैं। आप आ रहे हो इंटर में, अब उसमें ये होगा कि आपका बिल्कुल भी कंप्यूटर वर्क आपको नहीं आता होगा। अगर आ रहे हो तो भाई अच्छे से सीख के आना, क्योंकि यहाँ पे सब कुछ कंप्यूटर पे होता है, सब कुछ लैपटॉप मोबाइल पे होता है।
تو اگر کیونکہ جو ماسٹرز والے ہوتے ہیں یار انہوں نے تو اتنی اسائنمنٹس بنائی ہوتی ہیں، ان کو سب پتہ ہوتا ہے، لیکن انٹر والوں کو مشکل ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جب مشکل ہوتی ہے وہ کہتے ہیں ہم سے پڑھا نہیں جا رہا، مشکل، اب مشکل نہیں ہوتا، بات یہ ہوتی ہے کہ ان کو یوز کرنا نہیں آتا یار اس چیز کو، تو پھر وہ یہ سوچتے ہیں کہ یار ہم نے جہاں پہ اتنے پیسے اتنی فیس دینی ہے، ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا، فیل ہو گئے تو علیحدہ چکر ہے، تو بھائی وہ فیس ہی نہیں دیتے، اور جب فیس نہیں دی تو بھائی پیچھے آپ کی ای میل چلی گئی اور آپ بی آر پی کینسل ہو گیا اور آپ بھائی انلیگل ہو گئے۔ پھر بعد میں جب 2-3 مہینے وہ سوچتے ہیں، 2-3 مہینے بعد دیکھتے ہیں کہ یار دوسرا بچہ اتنے پیسے کما رہا ہے، میں گارنٹی دیتا ہوں ہر بندہ فیس یہاں ریکور کر لیتا ہے، 100 راستے نکل آتے ہیں یار۔ جو میں نے پچھلی ویڈیو میں کہا تھا وہ میں نے آپ کو پورے انلیگل وے بتائے ہیں، لیکن کچھ اور طریقے بھی یہاں ہوتے ہیں، ریکمنڈ میں ابھی بھی نہیں کر رہا، لیکن وہ آپ کی مرضی ہے بھائی، فیس نکل جاتی ہوتی ہے، ٹینشن نہیں لینی۔ یقین مانو اتنے انسٹاگرام پہ میسیج آ گئے تھے کہ بھائی آپ کی ویڈیو نے ڈرا دیا، بھائی میں نے بالکل صحیح بات بتائی ہے وہاں پہ جو یہاں پہ چلتا ہے، لیکن میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا اینڈ پہ کہ بھائی نظام ہر طرح کا چل جاتا ہے، تو ٹینشن لینے کی بات نہیں ہے، یہ بات کسی بندے نے غور نہیں کی بھائی، تو یار فیس نکل جاتی ہے، پر میں یہ بتا دوں بہت محنت لگتی ہے، بہت محنت لگتی ہے، ٹھیک ہے، تو اپنے آپ کو بھائی ہارڈ ورکر بنا کے آنا۔ تو بھائی تیسرا پوائنٹ تو یہ کہ بھائی جب ان سے اسٹڈیز نہیں ہوتی تو وہ کوئٹ کر دیتے ہیں۔ اب میں بتاتا ہوں بھائی لیگل اور انلیگل میں فرق کیا ہے۔ اب دیکھو یار، آپ لیگل ہونا، ہر کام آپ کر سکتے ہو، ٹھیک ہے، ہر طرح کا اکاؤنٹ آپ بنا سکتے ہو، تھوڑا سا پڑھنے کے بعد تھوڑے جب آپ کے اکاؤنٹ رننگ میں آ جاتے ہیں، آپ لون وغیرہ لے سکتے ہو، ہر چیز آپ کو لون پہ ایزیلی مل جاتی ہے یہاں پہ۔ اور اگر آپ انلیگل ہو تو یار 100 مسئلے مسائل ہیں، آپ ان کو کیا ڈیفائن کرو گے کہ بھائی میں یہاں پہ انلیگل رہ رہا ہوں، کبھی بھی نہیں کرو گے، آپ کو دستی اٹھائیں گے اور پاکستان، انڈیا یا بنگلہ دیش پھینک دیں گے، کیونکہ زیادہ تر یہاں پہ میں نے پنجابی لوگ دیکھے ہیں، خاص طور پہ کنسٹرکشن سائٹ پہ، کیونکہ وہاں بھائی پیسے بہت اچھے بنتے ہیں، لیکن بھائی اتنی محنت ہوتی ہے کہ بندہ نا رہ جاتا ہے، کچھ بھی نہیں رہتا پیچھے، کیونکہ محنت بہت، آپ کو بھی پتہ ہے دیہڑی دار بندے کا یہاں پہ کیا پاکستان یا انڈیا جہاں بھی رہو تو وہاں پہ کتنی محنت ہوتی ہے، تو زیادہ تر لوگ میں نے وہیں دیکھے ہیں، کیونکہ پیسہ بنتا ہی وہیں پہ ہے۔ اس کے بعد یہ کہ یار آپ نیشنل انشورنس پہ انلیگل بندہ کام نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، این آئی والا بندہ کھل کے کر سکتا ہے، یار آپ کو پی ایس ڈبلیو بھی تو ملنا ہے، آپ کو بیچ میں سمجھ بھی تو ملنے ہیں، ان کا ویٹ کرو، جتنا کام کرنا ہوگا یار اس میں کرنا۔ اب دیکھو میں ایسے بندوں کو بھی جانتا ہوں جو بھائی 12 سال سے یہاں پہ رہ رہے ہیں اور سٹل 80 پاؤنڈ لے رہے ہیں، سٹل 80 پاؤنڈ۔ آپ اگر لیگل وے میں کسی اچھی جگہ پہ کام کرتے ہیں 100 سے 150 پاؤنڈ ہنس کے کما سکتے ہو یار، اپنے سمز میں یا پی ایس ڈبلیو میں ایزیلی کما سکتے ہو، لیکن انلیگل ہو کے پھر یہی ہے، پیسہ بن جاتا ہے، اس کے بھی اور کافی سورسز ہیں، لیکن آپ اس کو اس طرح سے یوٹیلائز نہیں کر سکتے یار جیسے آپ کو کرنا چاہیے اس پیسے کو۔ دوسرا، ہر ٹائم آپ کے سر پہ نا موت منڈرائی پھرتی ہے، کیونکہ یہاں پہ نکر پہ نا یار شکایتی ٹٹو ہوتے ہیں، کوئی آپ کا روم میٹ ہی بتا دینا کہ یہ بندہ بھائی میرے ساتھ انلیگل رہ رہا ہے۔ مجھے ریسنٹلی ایک واقعہ پتہ لگا ہے کہ ایک بندہ اٹلی سے آیا تھا آئی گیس، یہاں پہ کوئی انگلش کورس کرنے، ٹھیک ہے، 6 ماہ کا کورس تھا، کورس کیا، کسی چکن شاپ پہ جاب کرنے لگ گیا، جاب کر رہا تھا، لیکن میرے خیال میں 2 ہفتے اس کے اوپر ہو گئے تھے بھائی، وہاں پہ انہوں نے مارا چھاپا مارنے کے بعد انہوں نے پکڑ لیا اس بندے کو، اس کو کہا کہ بھائی پاسپورٹ کہاں، پاسپورٹ دیکھا، اس نے بتایا کہ میں یہاں پہ رہتا ہوں، کیونکہ پولیس ہے اس کو سب پتہ، ان کو تو پتہ لگ ہی جانا تھا نا، ان کو پتہ تھا، تو بھائی چھاپا مارا انہوں نے۔ تو اس نے کیا کیا، اس نے کہا کہ میں یہاں پہ کام ہی نہیں کرتا، تو انہوں نے بھائی یہاں پہ ہر جگہ آپ کو کیمرے ملنے ہی ملنے ہیں، کیمرے میں دیکھا تو بھائی وہ بندہ کاؤنٹر پہ کھڑا تھا، کیشیئر کا کام کر رہا تھا، تو کیشیئر بندہ، اب یہ تو کوئی وہ بھی پاگل نہیں نا، ان کو بھی پتہ ہے کہ جاب کر رہا ہے یہاں پہ، تو بھائی انہوں نے کہا کیا کرتے ہو، کیا پڑھتے ہو، اس نے بتایا 2 ہفتے ہو گئے ہیں، انہوں نے بھائی پہلے تو اس کو رکھا جیل میں، بعد میں اس کو کر دیا ڈپورٹ، تو بھائی اس چیز کا بھی ڈر ہر ٹائم رہتا ہے۔ اس کے بعد سب سے بڑی ریزن کہ آپ واپس اپنے گھر نہیں جا سکتے یار، آپ کے پاس کاغذ نہیں ہوں گے، نہ آپ پاکستان، بنگلہ دیش، انڈیا جہاں سے آئے ہو آپ وہاں واپس نہیں جا سکتے ہو، تو یار کیا فائدہ ادھر آنے کا۔ پھر یقین مانو ایک بندے کو میں جانتا ہوں وہ روتا ہے کہ مجھے 12 سال ہو گئے ہیں، میں اب تک واپس نہیں گیا، تو آپ دیکھو کہ یار آپ تو ابھی چھوٹی عمر میں آ رہے ہو تو آپ کا کیا بنے گا۔ ہاں اگر سوچ آئے ہو تو بھائی اللہ آپ کا بھلا کرے، میں کچھ نہیں کہہ سکتا، وہ ہر بندے کا اپنا اپنا مائنڈ ہے۔ اور رہی بات ماسٹرز والوں کی، تو یار ماسٹرز والے 60% لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آلریڈی اپنے ملک کے اندر فیس اپنی دے رہے ہوتے ہیں، تو ان کو پتہ ہے کہ یار یہاں پہ سچویشن کیسے ہینڈل کرنی ہے، تھوڑا صبر بھی زیادہ ہوتا ہے، میچورنس لیول زیادہ ہوتا ہے ان کا،
तो उनको इतनी ज़्यादा डिफ़िकल्टी नहीं होती, लेकिन स्टिल होती है। पर मैंने वही बात जो आप पहले बताई है, कम से कम या 2-3 महीने ले के चलो, इतनी फ़ीस अपनी दे के आओ कि आप यहाँ पे आके जब तक सेट नहीं हो सकते, कम से कम 3 महीने 4 महीने की इन मास्टर्स वाले तो कम से कम यार 4 से 5 माह की फ़ीस दे के आओ। क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी यूनिवर्सिटी ना, ख़ास तौर पे किंगस्टन यूनिवर्सिटी मैंने सुना है इस काम में बड़ी बदनाम है, आती फ़ीसें लेना शुरू कर देती है। तो ख़ास तौर पे ये बात अपने दिमाग में रख के आना, कम से कम 4-5 महीने का गैप रहे ताकि आप स्टेबल हो जाओ, आते ही आप पे वो प्रेशर ना पड़े, ताकि आप किसी गलत राह पे ना निकलो। मास्टर्स वाले कर लेते हैं, उन्होंने यार 1 साल की फ़ीस देनी होती है, इंटर वालों ने देनी होती है भाई 3 साल, कुछ 4 साल वाले भी होते हैं। तो वो फिर थोड़ा सा ना मिसगाइडेंस उनको मिल जाती है और वो वहाँ पे निकल जाते हैं। तो यार उम्मीद करता हूँ आपको कुछ फ़र्क पता लगा होगा भाई यहाँ पे इलीगल रहना कैसा है और लीगल रहना कैसा है। तो आप अपना माइंड पक्का करके आओगे कि भाई यहाँ पे हमने लीगल वे में ही रहना है। अगर तो भाई लीगल ही रहना है तो भाई चैनल को करो सब्सक्राइब, वीडियो को करो लाइक, और भाई सब्सक्राइब लाजमी करो। अभी भी 88% लोगों ने भाई सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, वैसे ही वीडियो को देखते जा रहे हैं। आगे बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं और शेयर करने वाला हूँ। दरअसल बस टाइम नहीं मिल रहा, मैंने सब कुछ डाटा वगैरह सब कुछ इकट्ठा किया हुआ, लेकिन आगे मुझे 2 छुट्टियाँ आ रही हैं, उसमें इंशाल्लाह मैं सब कुछ कवर अप करके रख लूँगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।